अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट सदीक जान साहब से। मौजूदा हुकूमत की बात करें, इनको क्या मसला है? अगर अल्लाह ना करे कोई भी नुकसान होता है, इनके लंदन में असासे और जायदादें हैं, इनकी औलादें बाहर हैं, इनके मफादात बाहर हैं, इनका पैसा बाहर है, कारोबार बाहर है, ये एक टिकट इन्होंने कटवाना और चले जाना। मसला तो उन लोगों को है जिन्होंने इस मुल्क में रहना है, जिनकी आने वाली नस्लों ने इस मुल्क में रहना है, जिनका सब कुछ इस मुल्क के अंदर है। मसला तो उनको है। और इवन के जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, उनको भी दुख और तकलीफ, जो 1.25 करोड़ ओवरसीज पाकिस्तानी है, वो भी पाकिस्तान के इसलिए सोचते हैं कि वो भी चाहते हैं कि हमारा मुल्क ऐसे मकाम पे आ जाए, ऐसी पाकिस्तान की का मकाम मर्तबा हो, इतना ज़बरदस्त यहाँ पे इन्वायरमेंट हो, इतना पाकिस्तान आगे चला जाए कि वो भी अपने मुल्क वापस आ जाएं। तो कोई प्रदेश में कौन रह सकता है? हाँ, जिन्होंने यहाँ से हराम का पैसा कमाया है, लूट के बाहर भेजा है, बाहर असास और जायदादें बनाई हैं, वो तो वहाँ जाना चाहते हैं। लेकिन जो बाहर मेहनत मजदूरी ओवरसीज पाकिस्तानी कर रहे हैं, वो भी आके अपने मुल्क में रहना चाहते हैं, इसलिए उनको अपने मुल्क की फिक्र है। इस वक्त पाकिस्तान में, दुनिया में शायद कहीं पे इतना इस तरह के हालात ना हो जिस तरह के पाकिस्तान में सो कॉल्ड जमहूरियत के नाम पे, जहाँ बादशाहत है, डिक्टेटरशिप है, वहां पे और बात है। लेकिन जमहूरी किसी मुल्क में ऐसी एक भी मिसाल आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलेगी जहां पे हुकूमत, इदारे, अदालतें, इलेक्शन कमीशन, मीडिया सब मिलके और अवाम के खिलाफ खड़े हों। ऐसी मिसाल कहीं दुनिया में आपको नहीं मिलेगी। तो इसलिए अवाम को इस हद तक मायूसी थी कि फौरी तौर पर कुछ नहीं होगा, लेकिन ये उनको यकीन है अवाम को कि जीत अवाम की होनी है। टाइम लग सकता है, और इस बात की भी लोगों को उम्मीद थी कि जो भी होना है वो इंटरनेशनली होना है, वो बाहर से होना है, वो ओवरसीज पाकिस्तानी होने करना है। और इसीलिए पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ओवरसीज पाकिस्तानियों का बेपनाह एहतराम भी है, इज्जत भी है, मोहब्बत भी है, अकीदत भी है कि यार ये वो लोग हैं, हम तो यहाँ पे नहीं कुछ कर सकते, लेकिन ये वो लोग हैं जो अपने मुल्क के लिए, अपने वतन के लिए, अपनी धरती के लिए जो कर सकते हैं कर रहे हैं। पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से हमारे मुल्क के अंदर जो है वो चीज़ें बेहतर हों। वो बेचारे वहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं, या उनकी फैमिलीज को उठाया भी जाता है, उनके लिए भी मुश्किलात है, लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानी खड़े हुए हैं। इमरान खान मुकम्मल जीत चाहते हैं, इमरान खान मुकम्मल फतह चाहते हैं, इमरान खान आधी जीत नहीं चाहते। इमरान खान ये नहीं चाहते कि वो वहाँ से कहें कि ठीक है मुझे बनी गाला हाउस अरेस्ट कर दें, ये नहीं। इमरान खान पूरी ताकत के साथ, पूरे अपनी जो उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं उसके नतीजे में, अपनी जुर्रत और बहादुरी के नतीजे में पूरी कुव्वत और ताकत से बाहर आना चाहते हैं और अपने जोर बाजू से आना चाहते हैं, किसी और के जरिए बाहर नहीं आना चाहते। और ये इमरान खान के आप ट्वीट्स और इमरान खान के बयानात सुनेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि क्यों इमरान खान जो हैं वो किस तरह की वो बात कर रहे हैं। इमरान खान कहते हैं कि फार्म 47 की हुकूमत तो सिर्फ एक कठपुतली है जो एस्टेब्लिशमेंट की रजाबंदी के बगैर नाश्ता भी नहीं कर सकते। ये हुकूमत जुडिशल कमीशन के क़याम से राय फरार इख्तियार कर रही है क्योंकि इसके दिल में चोर है। 9 मई और 26 नवंबर के सानिहात का हिसाब लिए बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। कोई कंप्रोमाइज इमरान खान 9 मई के ऊपर नहीं कर रहे और 26 नवंबर के ऊपर नहीं कर रहे। और फिर एक और बात आप एक और भी सुन लें, वो जो टाउट्स हमें आके बताते थे, वो जो तबलचिए में आके बताते थे, खुशामदी जो चाबी वाले खिलौने में आकर बताते थे कि 9 मई पे माफी बगैर इमरान खान को माफ नहीं किया जाएगा। अब क्या कहा जा रहा है? चंद दिन की खामोशी, चंद हफ्तों की खामोशी, छोड़ देंगे, रिहा कर देंगे, चंद हफ्ते तो खामोश हो जाए खान साहब। वो जो कहते थे कि फलानी माफी, वो जो कहते थे मिलिट्री कोर्ट्स में भेजेंगे, वो जो कहते थे ये, अब कह रहे हैं चंद दिन की खामोशी का सवाल है बाबा, चंद दिन की खामोशी का सवाल है बाबा। तो इमरान खान एक लम्हा भी खामोश होने को तैयार नहीं है। इमरान खान कहते हैं कि और 26 नवंबर पे कोई कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। इमरान खान कहते हैं हमारे लोगों को 9 मई और 26 नवंबर के सानियात का हिसाब लिए बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। हमारे लोगों को कत्ल किया गया, अगवा किया गया, जख्मी किया गया और बेजा मुकदमात कायम करके मिलिट्री हिरासत में दिया गया। दुनिया की तारीख में कहीं सिक्योरिटी फोर्सेस अपने ही शहरियों पर सीधे फायर नहीं खोलती, मगर हमारे कारकुनान के साथ यह जुल्म भी किया गया। इन वाक़यात की तहकीकात के लिए कमीशन का क़याम नागुज़ीर है और कमीशन ना बनाना हुकूमत के झूठा होने की निशानी है। ये हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करते थे कि हम मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने को तैयार नहीं, मगर हकीकत यह है कि जब हम मुल्क की खातिर मुज़ाकरात के लिए आए तो ये कमीशन का मुतालबा सुनते ही दुम दबाकर भाग गए क्योंकि इनकी नीयत में खोट है। मेरे खिलाफ झूठे मुकदमा चलाने के लिए प्रोसिक्यूशन को 50 करोड़ की रकम की अदायगी की गई। इसके अलावा भी जजेस और वकला पर हुकूमत का पैसा लगता है। ये वो पैसा है जो आवाम अपने खून पसीने की कमाई से टैक्स की सूरत में भरती है, देती है, जिसे सियासी इंतकाम लेने के लिए ज़ाया किया जा रहा है। इसी अदम इस्तेकाम की बदौलत 2 सालों में 18 लाख लोग ये मुल्क छोड़कर बैरून मुल्क मुंतकिल हो चुके हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, वो बता रहे थे उमर यूब साहब, क्योंकि उनके बड़े ज़बरदस्त उनका ज़ाहिर इकॉनमी के ऊपर उनकी ग्रिप है, वो ये बता रहे थे कि ये जो 18 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर गए हैं, ये जो पैसा लगा कर गए हैं उसकी रकम बनती है 14 अरब डॉलर। 14 अरब डॉलर रुपए खर्च हुए हैं टोटल इन 18 लाख के पाकिस्तान से बाहर जाने में। और एक तरफ हम 1 अरब डॉलर के लिए मिन्नतें तरले कर रहे हैं।
عمران خان کہتے ہیں کہ یہ المیہ ہے کہ ہمارا نوجوان بے روزگاری اور لاقانونیت سے مایوس ہو کر باہر جا رہا ہے، مگر کسی کو اس کی پرواہ نہیں۔ پاکستان کی تمام ایجنسیز کو تحریک انصاف کو کچلنے کے کام پر لگا دیا گیا ہے تاکہ 8 فروری کو اس ملک کے عوام کے مینڈیٹ پر جو شب خون مارا گیا ہے وہ سامنے نہ آ سکے۔ اگر ایجنسیوں کو سیاست کی بجائے اپنا کام کرنے پر لگا دیا جاتا تو آج ملک میں دہشت گردی کا ناسور دوبارہ سر نہ اٹھا رہا ہوتا۔ یحییٰ خان پارٹ 2 اور کٹپتلی حکومت مجھ پر جھوٹے مقدمات کا جواز بنا کر مجھے جیل میں رکھے ہوئے ہیں۔ القادر کا مقدمہ بھی بھونڈا ہے اور توشہ خانہ کا مقدمہ بھی۔ میں موجودہ چیئرمین نیب اور جج ناصر جاوید رانا، جس کی کارکردگی سپریم کورٹ کے فیصلے میں سب کے سامنے ہے، کے خلاف اس معاملے پر قانونی چارہ جوئی کروں گا۔ نیب کا مقصد پاکستانی عوام کا لوٹا ہوا پیسہ واپس نکلوانا ہے، نہ کہ سیاسی انتقام کی غرض سے اسٹیبلشمنٹ کا اہلکار بننا۔ ہائی کورٹ کی نئی تقرریاں، جج راجہ منہاس کو، انعام امین منہاس کو توشہ خانہ 2 کی اپیل کا کیس تھما دیا گیا، جس پر مجھے شدید تحفظات ہیں۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ سب سے پہلے تو جو ارشد منہاس کا یہ انعام، یہ جو کیا نام ہے اس کا، انعام منہاس جو ہے، اس کا سگا بھائی 9 مئی کے مقدمات اور جی ایچ کو حملہ کیس میں میرے خلاف وکیل اور پروسیکیوٹر ہے۔ راجہ منہاس ایک ایسی ترمیم کی بابت جج بنے ہیں جس ترمیم کو ہم سرے سے مانتے ہی نہیں ہیں۔ یہ کٹپتلی، نامکمل اور جعلی پارلیمان کی جانب سے منظور کی گئی ایک غیر آئینی اور غیر قانونی ترمیم ہے۔ اس ترمیم کو ہم نے سپریم کورٹ میں چیلنج بھی کر رکھا ہے، لہٰذا ان کو ہمارا کوئی بھی کیس اصول کے مطابق سننا نہیں چاہیے۔ توشہ خانہ کے معاملے پر ہائی کورٹ کے سینئر جج صاحبان اپنا فیصلہ دے چکے ہیں، جس میں 6 ایک دوسرے سے منسلک معاملات تھے۔ ان سینئر جج صاحبان کے فیصلے کے بعد سب سے جونیئر جج کا اس کیس کو سننا نہیں بنتا، کیونکہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو بیل دی اس میں تو تقریباً ختم ہو گیا وہ کیس ویسے ہی توشہ خانہ 2، لیکن پھر بھی بھیج دیا جناب راجہ انعام امین منہاس کے پاس۔ راجہ منہاس کی تقرری ایڈھاک بنیادوں پر 26 یعنی ترمیم کے بعد ہوئی، اور چونکہ انصاف کو مستقل نوکری اس حکومت کی مرضی سے ملے گی جسے ہر حال میں مجھے پابند سلاسل رکھنا ہے، لہٰذا یہاں مفادات کے ٹکراؤ کا نقطہ بھی سامنے آ جاتا ہے، جس کی بنیاد پر راجہ منہاس کو توشہ خانہ کیس سے اصولاً اور اخلاقاً الگ ہو جانا چاہیے۔ القادر کیس کے معاملے میں لندن کی عدالت کا فیصلہ بھی سامنے آ چکا ہے، جس سے واضح ہے کہ یہ رقم حکومت نہیں بلکہ سپریم کورٹ کے کورٹ میں آنی تھی۔ اسی لندن کی عدالت کے فیصلے سے یہ بھی واضح ہو گیا ہے کہ یہ کوئی منی لانڈرنگ یا کسی جرم کا پیسہ ثابت نہیں ہوا تھا۔ 21 اپریل 2020 کو القادر کے معاملے پر نیب نے ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دی، جو چیئرمین نیب، ڈپٹی چیئرمین نیب، پروسیکیوٹر نیب اور ایڈیشنل پروسیکیوٹر نیب پر مشتمل تھی۔ انہوں نے اس انکوائری کی تحقیقات کر کے اس مقدمے کو بند کر دیا کہ اس مقدمے میں کچھ بھی ایسا موجود نہیں کہ اس سے چلایا جا سکے۔ القادر کی دوبارہ انکوائری کا آغاز بدنیتی پر کیا گیا۔ اس میں یہ بھی ثابت ہوا کہ مجھے یا میری اہلیہ کو اس رقم کا منصوبے سے ایک ٹکے کا فائدہ حاصل نہیں ہوا۔ اس کے باوجود مجھ پر دباؤ بڑھانے کے لیے موجودہ چیئرمین نیب نے لیفٹیننٹ جنرل نذیر بٹ نے اپنے عہدے سے بددیانتی کرتے ہوئے اس کیس کو جاری رکھا۔ تحریک انصاف کو کچلنے کی سوچ نے ملک کے ہر ادارے کا بیڑا غرق کر دیا۔ ہمارے دور میں جو جی ڈی پی گروتھ 6.2% تھی وہ آج 0 پر ہے۔ ملک میں سرمایہ کاری بھی مسلسل نیچے آ رہی ہے، جو ہمارے دور میں کورونا کے باوجود تیزی سے اوپر جا رہی تھی۔ جس ملک میں عوام کی منتخب کردہ آئینی حکومت موجود نہ ہو اور قانون کی حکمرانی نہ ہو، وہاں کوئی سرمایہ کاری نہیں کرتا۔ خیبر پختونخوا میں عوامی انتخابات سے حکومت قائم ہے، جس کی کارکردگی سب کے سامنے ہے۔ کے پی کے اس وقت واحد صوبہ ہے جو خسارہ نہیں کر رہا بلکہ سر پلس میں۔ کے پی کے حکومت فلاحی ریاست کی طرز پر اپنے منصوبے چلا رہی ہے، وہاں صحت کارڈ بحال ہے۔ حکومت کو 1100 ارب کا ریونیو ملنا تھا، مگر ان کی جانب سے کی گئی نیب ترمیم کے بعد ہمیں وہ نہیں مل سکا۔ 1100 ارب نیب سکینڈل تھے نا، جو انہوں نے نیب میں کے قانون میں ترمیم کر کے اور وہ این آر او دے دیا تھا۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔